हेलो एंड वेरी वार्म वेलकम। दिस इज़ डॉक्टर गुलियाशा भट्टी। अपनी ऑर्गेनाइजेशन की सीरीज़ में जो अब नेक्स्ट हम ऑर्गेनाइजेशन डिस्कस करने वाले हैं उसको कहा जाता है कि स्टीयरिंग कमेटी ऑफ द वेस्ट। और व्हाट इफ़ के मैं ये आपसे ये कहूँ कि ये मोस्ट एक्सक्लूसिव क्लब है इन द वर्ल्ड दैट डज़ नॉट हैव अ हेडक्वार्टर, हाउएवर they have a strong permanent presence in internationally, especially अगर हम इकोनॉमी की बात करते हैं, अगर हम ग्लोबल पॉलिटिक्स की बात करते हैं, दिस इज़ कॉल्ड द ग्रुप ऑफ सेवन, G7। यानी इसके कनाडा, फ्रांस, जर्मनी, इटली, जापान और यूके जो है वो इसके मेंबर्स हैं, एंड द यूएस प्लस यूरोपियन यूनियन। यानी एक ये इसका इनर सेंट्रम है जो कि लिबरल डेमोक्रेटिक जो ऑर्डर है उसको शो करता है। ये 1975 में जब बनाई गई थी तो उस वक्त पहला ऑयल का क्राइसिस आया था, और उसके बाद उन्होंने जब इसको डिज़ाइन किया तो उन्होंने बेसिकली शुरू में तो ये एक स्मॉल सी इनफॉर्मल किस्म की सेटिंग थी जिसमें वर्ल्ड के लीडर्स जो थे, जो कि मोस्ट एडवांस्ड इकोनॉमी से बिलोंग करते थे, वो दे वुड टॉक अबाउट ग्लोबल स्टेबिलिटी, इकोनॉमी, ऑर्डर, बिजनेस एंड ट्रेड एंड ऑल दैट। लेकिन वक्त गुजरता गया और फिर हमने देखा कि आहिस्ता इसकी रेलेवेंस जो है वो कम होना शुरू हो गई। इस साल जो है फ्रांस इसको होस्ट करेगा, इसकी जो एनुअल इसकी जो समिट है, और उसमें वो हम देखेंगे कि वो जेनेवा के शोर से लेकर यूएस तक जितना भी ग्लोबल क्राइसिस है उसको डिस्कस किया जाएगा, उसको मैनेज किया जाएगा। G7 इज़न्ट अबाउट अ मिलिट्री अलायंस, ये बात याद रखें। ये नेटो की तरह नहीं है, ये और ना ही ये कोई फॉर्मल इंस्टीट्यूशन है जैसे यूएन है। लेकिन इसके बावजूद ये कंसेंसस बेस एक ऐसे मैकेनिज्म है जो कि प्रेजेंट करता है शेयर्ड वैल्यूज़ को। यू वैल्यूज़ क्या है? लिबरल ऑर्डर्स, डेमोक्रेसी, ह्यूमन राइट्स एंड द रूल ऑफ लॉ। और क्योंकि इसके जो मेंबर स्टेट्स हैं दे ऑल बिलोंग टू नॉर्थ, तो हम कहते हैं ग्लोबल नॉर्थ का जो अलाइनमेंट है वो हमें यहाँ पे नज़र आती है। और उसमें वो उन्हीं डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ की बात करते हैं, उन्हीं ट्रेड एंड बिजनेस एंड ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं, डेवलपमेंट की बात करते हैं, जो ग्लोबल नॉर्थ का खासा रहा है और उन्हीं के नैरेटिव से देखा जाता है। तो इसको जब हम शील्ड ऑफ इकोनॉमी कहा जाएगा तो ये बजाना होगा, क्योंकि इसका काम ही ऐसे स्टार्ट हुआ था कि ये कहा जाता था कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट, इकोनॉमिक सिक्योरिटी पे बात करेंगे। लेकिन जैसे-जैसे टाइम गुज़रता गया और फिर ये बात हुई कि ग्लोबलाइज़ेशन से अब स्ट्रैटेजी ऑफ डी रिस्किंग की तरफ जाना है। डी रिस्किंग की स्ट्रैटेजी क्या? डी रिस्किंग का मतलब ये है कि आप किसी एक स्टेट पर डिपेंड करने की बजाय कोशिश करें कि आपकी सप्लाई चेन जो है वो वास्ट स्टेट्स के साथ कनेक्टेड होनी चाहिए, और आप अपने क्रिटिकल मिनरल्स और सेमीकंडक्टर्स को भी नज़र में रखें। सो इसका गोल जो था ना वो अब इंश्योर करना है कि फ्यूचर के साथ भी रेलेवेंस रहे, जिस पे एआई है, ग्रीन एनर्जी है, एडवांस मेडिकल टेक है। और इसके लिए वो ये कहते हैं कि आप डिपेंडेंट ना रहें अपने एडवर्सरीज़ के ऊपर, कोशिश करें कि आपकी पार्टनरशिप एक दूसरे के साथ लाइक माइंडेड लोगों के साथ रहे। सो पार्टनरशिप ऑफ ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर और इन्वेस्टमेंट, PGII, ये G7 का एक विजन है जो ये ऑफर करता है कि देयर शुड बी अ ट्रांसपेरेंट अल्टरनेटिव टू चाइनाज रोल्ड एंड बेल्ट इनिशिएटिव, क्योंकि चाइना जो है वो लाइक माइंडेड में नहीं आता है। अब G7 जो है वो एक कलेक्टिवली इकोनॉमिक शील्ड के तौर पे एक्ट कर रहा है, जो कि कोऑर्डिनेट करता है सैंक्शंस को, एक्सपोर्ट कंट्रोल को देखता है, इन्वेस्टमेंट स्क्रीनिंग को देखता है। और बेसिकली ये एक ऐसा इंस्टीट्यूशनल ब्रेन है जो कि बिहाइंड द वेपनाइजेशन ऑफ फाइनेंसेस मौजूद है। और ये क्या करता है कि जितने भी ग्लोबल फाइनेंशियल आर्किटेक्ट है इस पे को कंट्रोल करता है विद इन्फोर्स्ड इंटरनेशनल नॉर्म्स। और वो इंटरनेशनल नॉर्म्स है जिनको हम अमूमन वेस्टर्न लेड इंटरनेशनल ऑर्डर की बात करते हैं। और इसका जो नेक्स्ट इसका पार्ट है जो अंडरस्टैंड करने वाला है वो ये है कि इनविजिबल फ्रंटियर है इसमें एआई और डिजिटल सॉवरेनिटी का। यानी बाय दिस ईयर G7 जो है वो कोशिश कर रहा है कि वो बैटल फील्ड और इकोनॉमीज से निकल कर अब वो क्या करे, वो करंट जितने भी एआई और ग्लोबल इकोनॉमी से रिलेटेड इश्यूज हैं उनकी रेगुलेशन को भी देखना शुरू करे। और स्पेशली वो उसमें एआई की बात करते हैं, वही कहते हैं सेफ्टी एंड साइबर सिक्योरिटी की बात करते हैं, कॉपीराइट्स की बात करते हैं, अकाउंटेबिलिटी एंड प्राइवेसी की बात करते हैं। स्पेशली अगर वो डाटा का हो और वो डाटा वो हो जिसकी सर्वेलेंस और उसकी प्राइवेसी बहुत ज़रूरी हो। और वो ये कहते हैं कि उनको ये फ़ियर है कि ये जो फ्रैक्चर्ड डिजिटल वर्ल्ड है ना, इट वुड अलाउ द टेक्नो ऑटोक्रेसीज़, यानी वो ममालिक जो ऑटोक्रेटिक ममालिक हैं जिसमें चाइना, रशिया की बात वो करते हैं, वो ग्लोबल स्टैंडर्ड्स को उन्होंने इस तरह से सेट कर दी जिसमें डाटा प्राइवेसी नहीं है और सर्विलेंस नहीं है, और कह रहे हैं कि वो एआई एथिक्स और साइबर सिक्योरिटी और डाटा फ्लो विद ट्रस्ट बहुत ज़रूरी है, और वो G7 कहते हैं ये हम प्रोवाइड करेंगे। तो यहाँ पर वो अपना जो एक विज़न देते हैं वो देते हैं डाटा फ्री फ्लो विद ट्रस्ट।
سو وہ کہتے ہیں کہ ہم جو ڈیجیٹل ہماری جو انفراسٹرکچر ہے اس کو ہائی ٹرسٹ زون میں ہم بلڈ کرتے ہیں، اور ہماری ممبر اسٹیٹس جو ہیں وی کین شیئر دا سینسٹیو ڈیٹا اور ٹیکنالوجیکل بریک تھرو وداؤٹ دا فیئر آف تھیفٹ اینڈ مس یوز. اور پھر وہ ساتھ وہ یہ بھی انشور کرتا ہے کہ 21st سینچری کے اندر ڈیجیٹل اکانومی جو ہے نا اٹس گوئنگ ٹو بی روٹیڈ ان ڈیموکریٹک ویلیوز، یعنی وہ جو ہیومن رائٹس اینڈ فریڈم اینڈ اکوالٹی اینڈ جسٹس اینڈ ایکول گروتھ کی جو بات ہے، تو وہ اس کے ساتھ ہی اے آئی بھی اٹیچ ہے. بٹ یہاں پر جو ایک پرابلم سامنے آتا ہے وہ یہ ہے کہ دا لیجٹمیسی کرائسس. آپ دیکھیں کہ جو یہ جتنی بھی اکنامک اور ٹیکنالوجیکل جو ویٹ ہے G7 کا، وہ پروفاؤنڈ کرائسس کا شکار ہے آف ریپرزنٹیشن. 1975 میں جب یہ G7 کنٹریز نے مل کر یہ الائنس بنایا تھا، تو اس وقت یہ 70% آلموسٹ جو تھے گلوبل GDP کا حصہ تھے. لیکن آج جب ہم دیکھتے ہیں تو رفلی یہ 30% ہے. یعنی جتنا زیادہ برکس نے ایکسپینڈ کیا گلوبل ساؤتھ کے اندر، کیونکہ گلوبل ساؤتھ میں جو اسرٹیوز ہیں وہ رائز ہوئے، گرو ہوئے، G7 اتنا ہی زیادہ جو ہے وہ سلو ڈاؤن ہوتا گیا، اور اس کو ریلک آف دا پاسٹ کہنا شروع کر دیا سب نے. اور کہا جانے لگا کہ ایک سیلف اپوائنٹڈ ڈائریکٹیو ہے جس کی اپنی کوئی ریپرزنٹیشن نہیں ہے میجورٹی آف دا گلوبل پاپولیشن کے اندر. اور اس کے ساتھ ہی ایک تو یہ ہو گیا انٹرنیشنلی جو یہ کرائسس ہے. انٹرنلی چیلنجز یہ ہیں کہ G7 کے جو ممبرز ہیں وہ موسٹلی تھنگس پہ دے اسٹرگل وتھ فٹیک. اب ان کا مسئلہ یہ ہے کہ کیا وہ اس کو وہ فنڈ کریں سیکیورٹی آف دا یورپ کو اور ایشیا پیسیفک کو، یا وہ اپنی ڈومیسٹک پاپولیشن جو انفلیشن کا شکار ہے، جو پولیٹیکل پولرائزیشن کا شکار ہے، وہ ان کو دیکھیں. ٹھیک ہے نا. تو ان کے انٹرنل میٹرز بھی اتنے زیادہ کمپلیکس ہیں، اور ان کی جو انفلیشن کا رائز ہے اسپیشلی یوکرین وار کے بعد جس طرح سے انرجی کا کرائسس ہوا، تو وہ کہہ رہے ہیں ہم اس کو دیکھیں یا ہم یورپ اور ایشیا پیسیفک کی سیکیورٹی کو دیکھیں. سو G7 کا جو بگیسٹ جو چیلنج ہے وہ یہی ہے کہ ان کو اپنے انٹرنل ایشوز کو بھی دیکھنا ہے اور اپنے انٹرنیشنل ریلیونس کو بھی دیکھنا ہے. سو یہاں پر پھر جو اگلا سوال پیدا ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ آر دے بلڈنگ دا بریجز اور بلڈنگ دا والس. یعنی الٹیمیٹلی G7 آج کے زمانے میں، جس طرح جو فرینچ پریزیڈنٹ میکرون نے ایک دفعہ کہا کہ G7 جو ہے نا مسٹ اوائڈ بیکمنگ اینٹی برکس. وہ یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں برکس کے اگینسٹ مت جائیں، بالکل ایسے جیسے برکس جو وہ اینٹی G7 نہیں بنتا، بلکہ یہ الائنس جو ہے نا اٹ شوڈ ہیو اے لاجک آف اسسٹنس. اور اس میں دیکھیں میوچل بینیفٹس اور پارٹنرشپ کی بات کریں ایمرجنگ اکانومیز کی. اور اسی لیے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں انڈیا، برازیل، افریقن یونین کے لیڈرز کو بھی انوائٹ کیا گیا ہے ایون ٹیبل پہ اس دفعہ کی جو ان کی جو اینول کانفرنس ہوگی. اور کہا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ ان کو ایسینشیل پارٹنرز کے طور پہ اپنے ساتھ لے کر جائیں. سو G7 اپنی ریلیونس بنانے کی کوشش کر رہا ہے. لیکن یہاں پہ جو ایشوز ہیں اسپیشلی گلوبل چیلنجز سے ریلیٹڈ، پینڈیمک سے ریلیٹڈ، گلوبل ڈیٹ سے ریلیٹڈ، وہ G7 اکیلا حل نہیں کر سکتا جب تک کہ باقی ممبرز باقی ریپرزنٹیشن اکراس دا ورلڈ ان کے ساتھ موجود نہ ہو. تاکہ اس لیے وہ ان کو ٹیبل پر بٹھائیں گے انڈیا سے بھی اور افریقن یونین سے، تب بھی تاکہ ریلیونس انکریز ہو. سو G7 کے اندر جو ہے نا G7 خود جو ہے نا وہ ایک ڈائنگ آرڈر کا گارڈین ہے. اور آلدو کہ اس کی کوشش ہے کہ ماڈرن پارٹنرشپس کے ذریعے وہ اپنی ریلیونس کو، اپنے ریزیلینس کو قائم رکھے. اس کے باوجود کیا ورلڈ کی جو لیڈنگ ڈیموکریسیز ہیں کیا وہ رائزنگ پاورز بھی ہیں؟ تو اس کا جواب ہے نہیں، کیونکہ رائزنگ پاورز تو گلوبل ساؤتھ میں موجود ہیں. سو G7 جو ہے نا اٹ ڈز ناٹ ہیو دا پاپولیشن آف دا SCO، نہ ہی اس کی گروتھ جو ہے وہ برکس کی طرح تیزی سے بڑھ رہی ہے. سم ہاؤ ورلڈ کی موسٹ پاپولر کرنسی جو ہے نا جس کو کہتے ہیں ٹرسٹ، وہ اون کرتے ہیں. اور وہ جو ٹرسٹ کا جو ایلیمنٹ G7 کے پاس موجود ہے، جس کے اوپر وہ باقی اسٹیٹس کو اپنے ساتھ چلاتے ہیں، وہ ہی انف ہے اس وقت ٹو لیڈ دا ورلڈ. اسپیشلی ایک ایسا ملک، ایک ایسی دنیا جس کے اندر جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ جو اسٹیٹس کے درمیان میں اتنا کم ہے کہ جو کبھی بھی کنٹینیوس وارز کی صورت میں ہمیں نظر آتا ہے. سو اس لیے G7 کا جو ٹرسٹ کا ایلیمنٹ ہے، جو ڈیموکریٹک ویلیوز کی وہ بات کرتے ہیں، جو گلوبل آرڈر کی وہ بات کرتے ہیں، اور جو وہ لوکریٹو اس کے اندر وہ انسینٹیوز دکھاتے ہیں دنیا کو، وہ ان کی سروائیول کے لیے فی الحال کافی ہیں. لیکن فیوچر کے بارے میں ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. جیسے ہی برکس کے درمیان میں ان کے انٹرنل کانفلکٹ سارٹ آؤٹ ہوں گے، جیسے ہی وہ کسی ایک میوچل کنسنسس پہ آئیں گے، تو ایونچولی بینگ پارٹ آف بگر پاپولیشن اور گروتھ اسٹرکچر ان کا رائز ہوگا. I would really like to know your opinion about it. Please comment section میں comment کریں, like this video and subscribe the channel. And in the next video, we are going to discuss another international organization. Thank you.